जी गौरव साहब, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक पे जाने से पहले मैंने ज़ुबैदा आप ही से पूछा था कि अगर एक इंसान के पास स्पोर्ट्स कार हो तो उसके बावजूद भी वो अगर कवारा हो तो उसको क्या करना चाहिए। तो ज़ुबैदा आप ही ने मुझे ब्रेक में कहा कि उसको खुदकुशी कर लेनी चाहिए। किसको? बंदे को नहीं, गाड़ी को। खवातीन हज़रात, एक बहुत ही पाकिस्तान में एक फिनोमेना आजकल हुआ हुआ है और उस फिनोमेना का नाम है बुलबुलें। एक अजीबो गरीब किस्म का सिनेरियो चल रहा है कि बच्चा पैदा होते ही, अब जैसे मेरे भाई की बेटी है माशाल्लाह एक साल की हुई, तो भाभी का फ़ोन आया दफ्तर में, भाई के पास, कहने लगी अल्लाह मुबारक हो, छोटी ने पहला लफ्ज बोल दिया माशाल्लाह। तो भाई एक्साइटेड हुआ, क्या बोला? अब्बा, अम्मा, दादी, दादा, कहती नहीं मोमो। तो मतलब ये एक फिनोमेना है। शुक्र उसने चुपे नहीं बोला। उसके बाद जितनी पाकिस्तान में बेचारी जो गूंगे बच्चे हैं जो बोल नहीं सकते हैं, उन्होंने खूबसूरत बोलना सीख लिया है। जितनी 70 साल से ऊपर की खवातीन हैं उन्हें नबील अच्छा लगता है। इस चक्कर में पता नहीं कितने नबीलों की पिटाई हो चुकी है। चौथे साहब का जिक्र मैं बाद में करूँगा, बट हैविंग सेड दैट, पाकिस्तान में बुशरा आप ही के बाद, बुशरा अंसारी के बाद, अगर एक फिनोमेना जो कि रोलर कोस्टर की शक्ल में पाकिस्तान में आया, दैट इज़ वन पर्सनैलिटी। मैं उनको एक परफॉर्मेंस के बाद, दिस इज़ माई ओपिनियन एंड माई ओपिनियन इज़ माई ओपिनियन, इट इज़ नॉट कलेक्टिव ओपिनियन। आप लोगों का ओपिनियन मुझे पता है इससे ज़्यादा इंटेंस होगा। If I was to give her an Oscar, she would have had an Oscar about 3 years ago. इन्होंने ज़ुबैदा आप ही से रिक्वेस्ट की थी कि आपने ऑन एयर बोलना है। ऑन एयर है तो खैर बहुत कुछ बोलेंगे, मगर इससे पहले कि मैं आपसे फॉर्मल इनसे बातचीत शुरू करवाऊँ, आए चल के इनका एक पैकेज देखते हैं और उस पैकेज के बाद इनको देखते हैं। हिना दिलपजीर आज की एक मशहूर अदाकारा जिन्होंने अपनी आउटस्टैंडिंग अदाकारी से लोगों के दिलों में जगह बना ली है। आजकल कई चैनल्स में इनके बेशुमार ड्रामे देखे जा रहे हैं। बैरूनी मुल्क एक आरजे की हैसियत से रेडियो में भी काम किया, लेकिन जब पाकिस्तान ने एक्टिंग की दुनिया में कदम रखा तो हिना दिलपजीर हर दिल अजीज हो गई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बैरूनी मुल्क आपने काजी के तौर पे अफगानिस्तान में काबुल में सुना आपको रेडियो शो करती थी। हाँ जी। वो क्या शो का नाम क्या था? खाना पख पला खाना। ये किसने इन्फॉर्मेशन दी तुम्हें? देखें हर खबर पे नज़र है। अच्छा दूसरा, वो मैंने आपको बताया शुरू में ऑस्कर अवार्ड तो अभी आपको नहीं मिला, हम आपको जाने से पहले गवास्कर अवार्ड देंगे, देख लें। तुमने मुझे अपने प्रोग्राम में बुला ही लिया ना, तो यही बड़ा अवार्ड है। भाइयों का यही तो मान होता है। अच्छा ये बताएं, ये बात नहीं है, मैरिट है ये तुम्हारा। मैरिट है, काफी 10 साल से मैरिट है। टी लगा आगे डी ना, हूं तो टी लग टाइम हो गई है। आप कुछ इनको कह रही थी? नहीं, मैं कह रही थी कि माशाल्लाह ये बच्ची हिना दिलपजीर मेरे लिए तो छोटी बहनों की तरह है। स्वीट। पाकिस्तान ये बच्चे को भाई भी कह देना तो बेटे की तरह। अच्छा, आई सो स्वीट। इस तरह की जो एक्ट्रेस है, मेरे ख्याल है हिंदुस्तान पाकिस्तान में इसके मुकाबले का कोई नहीं। माशाल्लाह, इतनी वर्सटाइल एक्ट्रेस है, जो कैरेक्टर दे दो उस पर ऐसा छा जाती है कि आदमी महव हो जाता है, दुनिया से बेखबर हो जाता है, सिर्फ इसका कैरेक्टर देखता रहता है कि अब ये क्या बोलेगी, अब कैसे बोलेगी। आपका कहने का मकसद इस बात आप ही कि आजकल पाकिस्तान में सबसे ज्यादा कैरेक्टर है ना आप ही का देखा जा रहा है हर खबर पे नजर। बेस्ट। लेकिन मैं आपको बताऊं, इससे माशाल्लाह आपकी उम्र का तो अंदाजा हो गया, उन्होंने आपको छोटी बहन बनाता था, मैंने पुत्र बनाया था। नहीं, मैंने इनके साथ अभी काम किया बुलबुल में, आई टेल यू, इनका नाम उन्होंने रखा हुआ है चाबी वाला खिलौना। ये माशाल्लाह एक बटन दबता है और आप ये ऐसा कि कौन सा बटन है, क्या है ये, क्या हो जाता है फिर? आप फिर पूरी बात करो। हाँ, वो आपके अंदर एक एनर्जी का मतलब एक तूफान सा आ जाता है, ये क्या होता है? सब लोग कहते हैं ना कि बहुत अच्छी एक्टिंग करती हैं, बहुत बहुत ही महव हो जाते हैं, जैसे आपने अभी कहा, तो वो क्यों के बाद, जब क्यों होता है उसके बाद मुझे खुद भी नहीं पता होता। दर हकीकत में अपना काम खुद नहीं करती वो, कोई अल्लाह ताला की तरफ से एनर्जी होती है जो आ जाती है। नहीं, लेकिन ये आप मुझे एक बात बताएं, आई ऑलवेज बिलीव इन द फैक्ट के जो स्पोर्ट्समैन है, जो सेल्समैन है और जो परफॉर्मिंग आर्ट्स है, आर यू बॉर्न विद इट, यू हैव इट और यू डोंट हैव इट, इज इट राइट? आई स्टिल हैव नो आईडिया कि मेरे पास ये कहाँ से आया और क्यों आया और क्या इस पे। हाँ, ये ऑनेस्टी के साथ करना पड़ता है अपना काम, लाइक सब लोग अपना काम ऑनेस्टी से करते हैं, उसका कितना रिजल्ट अल्लाह देता है ये डिपेंड्स ऑन। अच्छा, मैं तुम्हें बेटा इसलिए कहा कि बेटा मुझसे बहुत बातें करता है, भाई कम बातें करते हैं। ये तो कोई कमाल जी हो गया। अच्छा, अभी ये बताएं कि ये जो खाने पकाने की रेसिपी है, ये आपने यू नो इट्स यू पास एज अ ट्रेडिशन टू योर ऑनकमिंग जनरेशंस? नहीं, देखो मेरा मैं खुद अपने आप से कहती हूँ कि मैंने कहीं सीखा नहीं है। ओके। कहीं ट्रेनिंग नहीं ली। मैं अपने आप को शेफ इसलिए नहीं कहती, मत लिखो शेफ, कुकिंग एक्सपर्ट भी मत लिखो, खाली ज़ुबैदा तारिक लिख दो, लेकिन
جب خود سے آدمی سیکھتا ہے تو میرا خیال ہے زیادہ بہتر طریقہ ہوتا ہے. اچھا آپ بھی وہ پڑھا کرتی تھی خواتین ڈائجسٹ پاکیزہ؟ بالکل. تین عورتیں تین کہانیاں. اتنی فرصت کبھی ملی نہیں کہ بیٹھ کے ڈائجسٹ پڑھوں. دوسرا آپ کی فیملی کام کا پھر یہ کہ اتنا باریک لکھا ہوا ہوتا ہے. میں نے بہت کتابیں پڑھی ہیں مگر میں نے آج تک ڈائجسٹ میں سے کوئی کہانی. ویسے مطلب ڈائجسٹ پڑھنے والی خواتین دن میں 6-6 گھنٹے سوتی ہیں. ہم زندگی میں کبھی سوئے نہیں دوپہر. ڈائجسٹ کرنا ہوتا ہے نا جو پڑھا ہوتا ہے دوپہر میں. ہم سوئے رائٹرز ناراض ہو جائیں گی ڈائجسٹ میں لکھنے والی. نہیں نہیں صحیح ہے. دوپہر میں جب فرصت ہو جاتی ہے ڈائجسٹ لیتی ہیں ہاتھ میں, بستر پہ لیٹتی ہیں اور پڑھتے پڑھتے سو جاتی ہیں. اچھا آپ کے خاندان والے کون سا پانی پیتے ہیں؟ ہر کوئی ہیٹ ہے ماشاء اللہ. سادہ پانی بغیر پکا ہوا. سادہ پانی بغیر پکا ہوا وہ آج کل کے بچے تو نہیں پی سکتے. ابلا ہوا پانی بھی نہیں ہوتا. ہم تو ویسے ہی پی لیتے ہیں, ہمیں کوئی خوف خطرہ. ایک گلاس پانی لے کر ہم دیکھتے ہیں ذرا زبیدہ آپ ہی. ہم تو پی لیتے ہیں, ہمیں کوئی ڈر خوف نہیں ہوتا. اور چائے پلیز منگوا لیجیے ذرا. مگر چائے. ہاں اچھا زبیدہ آپ کے لیے کالر ہے, وہ یہ جاننا چاہ رہی ہے کہ جو آپ نے گلے میں نیکلس پہنا ہوا ہے یہ اگر آپ سے لینا ہو تو اس کے لیے ان کو کون سے سوال کا جواب دینا پڑے گا. جی السلام علیکم. السلام علیکم سلمان بھائی. وعلیکم السلام. میری کون سے والی بہن؟ میں تحریم بات کر رہی ہوں. ہاں جی کیا حال ہے؟ آپ نے اپنا تھم پرنٹ بھیجا تھا, ریمبر؟ کیا بھیجا تھا؟ تھم پرنٹ. ہائے میں مر جاؤں. تھم پرنٹ بھیجا تھا تم نے؟ اسے جا کے میرے اے ٹی ایم سے کچھ نکالا تو نہیں تھا؟ نہیں نہیں میں نے نہیں نکالا. آپ کو آٹوگراف بھیجا تھا نا آپ نے اپنا خوشبخت آپا کا؟ بالکل بھیجا تھا, مجھے یاد ہے. جلدی سے ابھی دیکھو میرے تو اب تھم پرنٹ چھوڑ دو. اب یہ بتاؤ کہ آپ نے ہنا آپی سے کون سی کھانے کی ریسیپی پوچھنی ہے, زبیدہ آپی سے ایکٹنگ کا کیڑا طریقہ سیکھنا ہے, کیڑا گر؟ آپ نے الٹا بول دیا. نہیں میں نے سیدھا بولا. آپ نے سنا الٹا ہے. نہیں نہیں میں نے ہنا تو گریٹ, ان کو تو بیسٹ ایکٹریس کا اوارڈ ملنا چاہیے. کیوں مذاق ہو رہا ہے؟ نہیں سچ میں میں نے جب بھی ان کا جو بھی ڈرامہ دیکھا ہے آئی واز جسٹ لاسٹ ان اٹ. اور بالکل ایسا لگتا ہے کہ ہر کریکٹر میں بالکل چینج اور سی بالکل ویسے ہی کر رہی ہوتی ہیں. میں تو سرپرائز ہے. خدا کے لیے ان کی تعریف نہ کریں, پھول جائیں گی. مزید پھلانا ان کو افورڈ نہیں کر سکتے. ان کی کوئی مطلب وہ بھی تو بتائیں نا, روم فار امپروومنٹ جس کو کہتے ہیں. ایک آنکھ ایسے گئی ہو. پرفیکٹ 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 ہے ماشاء اللہ. اور زبیدہ آپ ہی سے بتاؤ کیا پوچھنا ہے جو تمہیں بیٹا بعد میں کام آئے اگلے جنم میں. میں نے یہ پوچھنا ہے کہ میرے نا گلا بہت زیادہ خراب ہو جاتا ہے اکثر, میری آواز بالکل بند ہو جاتی ہے. ٹھیک. تو میں نے اس کے لیے پوچھنا ہے. اور سلمان بھائی آپ کا شو بہت زبردست ہے, اور جب آپ پہلے دن آئے میں نے اتنی کال کی ہے مجھ سے نہیں کال نہیں لگی ہے, پر میں اس دن بھی آپ سے بات کرنا چاہی تھی. اور آج ٹی وی کو اس کی 7th اینیورسری بہت بہت مبارک. آج تو 8th ہو گئی. اچھا آپ کا گلا بند رہتا ہے, اس کا ریسیپی ابھی ہم آپ کو اس کا بتائیں گے. آپ نئے جیسے لوگ گوڈے چینج کرا لیتے ہیں گلے بھی چینج ہو رہے ہیں, ابھی ہنا بھی آپ کو بتائیں گی. آپ ہمارے لائن پہ چھوٹی سی بریک لیں گے. بریک سے واپس آنے کے بعد ہنا آپ ہی آپ کو بتائیں گی گلے کا کیا کرنا ہے, اور زبیدہ آپ ہی بتائیں گی گلے کا کیا نہیں کرنا. سی یو ایٹ دی ادر سائیڈ آف دی بریک.